शमशाद अहमद खान साहब, सवाल ये बनता है कि अभी जिस तरह अल्लामा नासिर राजा नासिर अब्बास साहब ने भी कहा कि एक यूनानिमस वॉइस जो है वो ओआईसी यानी कि उम्मत मुसलमान की एक वॉइस जो है वो ओआईसी से आनी चाहिए थी, अभी तक उधर वहाँ से तो नहीं आई। लेकिन आपका क्या ख्याल है कि उम्मत मुसलमान इस वक्त मुकम्मल तौर पर यकजहती के साथ बाकायदा फ़लस्तीनियों के पीछे खड़ी होगी? देखें, जहाँ तक उम्मत मुस्लिमा का ताल्लुक है, वो तो एक जो एक रैक होता है ना, ढांचा किसी जहाज का जो डूब चुका हो, और वो उस ऐसा जहाज जिसके कप्तान की गलतियों की वजह से, गलत फैसलों की वजह से वो जहाज पानी के अंदर गर्क हो चुका हो, तो मुस्लिम उम्मा की तो हालत बिल्कुल वो है। और ये मैं बता दूं कि इसराइल की इतनी हिम्मत कभी ना होती जितनी वो अब तक गुज़श्ता 6 या 7 तिहाइयों से दिखाता जा रहा है, बावजूद के बड़ी एक रियासत है जो उसको सपोर्ट कर रही है। अगर मुस्लिम दुनिया जो है, जो 57 मुल्क हैं, दुनिया का 1/4 हिस्सा है, अगर हम मुसलमान रियासतें सारी की सारी मुत्तहद होते और अपने वसाइल को अच्छे तरीके से इस्तेमाल करते। देखिए, मुस्लिम दुनिया 57 ममालिक हैं, 57 ममालिक हैं, और इस मुस्लिम दुनिया के पास जो एनर्जी रिसोर्सेज हैं दुनिया के, वो तकरीबन 70% हैं दुनिया के, और जो रॉ मटेरियल्स हैं वो तकरीबन 60% हैं। लेकिन इसके बावजूद ये मुस्लिम उम्मा की ही एक वो है परफॉर्मेंस कि हमारी दुनिया में जो जीडीपी है उसमें हिस्सा सिर्फ 5% है। क्या वजह है? वो इस वजह से कि जिनके पास दौलत है, जहाँ पर तेल होता है या कोई रॉ मटेरियल्स हैं, वो सारे के सारे उन्होंने मगरबी मुल्कों को दे दिए हुए हैं, इस्तेमाल वो कर रहे हैं। यानी अब ये चंद गल्फ की रियासतें हैं जिन्होंने अपने आप को बहुत डेवलप कर लिया है मगरब की ताकतों के साथ मिलकर, लेकिन उस सारी डेवलपमेंट जो इन गल्फ की रियासतों में आपको नज़र आ रही है, उसका कहीं भी कोई रिफ्लेक्शन मुस्लिम दुनिया में कहीं नज़र नहीं आ रहा। हालांकि कोई ये नहीं होता कि आपने मुस्लिम उम्मा को कोई भीख देनी है, बल्कि ये वो पैसा जो आप मगरब को दे रहे हैं, उनके बैंकों में रख रहे हैं, अगर वो मुसलमान मुल्कों के बैंकों में रखें तो वो ज़ाते खुद एक बड़ी एनकरेजमेंट हो सकती है, उससे मुस्लिम दुनिया का नक्शा बदल सकता है। लेकिन खैर ये बातें करने का वक्त नहीं है। सही। मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि मुस्लिम उम्मा की कमज़ोरियों की वजह से इसराइल को शायद हमेशा रही है और वो उसका इस्तेमाल करता रहा है, और उसके बदले में फिर आज हम क्या देख रहे हैं कि आप अंदाज़ा कर लीजिए कि फ़लस्तीन जो है वो आज न सिर्फ ये कि तकरीबन थक चुका था, लेकिन ऐसा है कि अचानक वहाँ जो इस तरह होता है ना कि एक तीली लग जाती है, वो आतिशफ़शां फट जाता है, तो वहाँ फ़लस्तीनियों में जोश आया है। उन्होंने इसराइल को एक सरप्राइज़ दे दी है जो कि पूरी मुस्लिम दुनिया के लिए एक सिग्नल होना चाहिए। हमें उनसे कुछ सीखना चाहिए। बदकिस्मती ये है कि मुस्लिम दुनिया में कहीं भी सीखने की कोई इस किस्म की ख्वाहिश नज़र नहीं आती। इराक जो है वो देख लीजिए, उस पर अमेरिका ने हमला किया और आज भी वहाँ पर जो जंग के अंगारे हैं वो उसी तरह जल रहे हैं। अफ़गानिस्तान, वहाँ अमन अभी तक नहीं हुआ। कश्मीर मुकम्मल तौर पर डेवस्टेट कर दिया गया है, और वो अब अपने ही जो सपोर्टर्स थे मुसलमान ममालिक पाकिस्तान समेत, उनसे बहुत जिसको कहते हैं ना, उनको डिसल्यूशन हो गए हैं, मायूस हैं बहुत ज़्यादा। कोई उनको मदद नहीं दे रहा। लबनान जो है वो बज़ाते खुद एक शोलों का अंबार है। पाकिस्तान जो है वो हमेशा की तरह आज भी एक लीडरशिप क्राइसिस में है, और एक ऐसी सूरत हाल से है जो शायद हमारी तारीख में पहले कभी नहीं थी। और बाकी ईरान पर हमेशा प्रेशर रहा है और उसको बाकायदा नोटिस पे रखा गया है। लेकिन मैं एक चीज़ कहना चाहता हूँ कि मौजूदा सूरत हाल में एक पोटेंशियल ऐसा है, मुझे लगता है कि हमेशा मुझे ये था, लोग कहते थे कि जी गल्फ में जंग हो जाएगी, ये हो जाएगा, ईरान पे हमला होगा। मैं कहता था कभी ईरान पे हमला नहीं होगा,
لیکن اب جو سچویشن آج ہو رہی ہے وہاں مجھے لگتا یہ ہے کہ یہ جو گلف کا علاقہ ہے یہاں کچھ جو چنگاریاں ہیں وہ ادھر آتی نظر آ رہی ہیں، اور اس کا ظاہر ہے نتیجہ یہ ہوگا کہ دنیا کے جو تیل کے سپلائی لائنز ہیں وہ متاثر ہوگی، اور اس سے پھر ساری دنیا پر اثر پڑے گا۔ خیر یہ چیزیں تو ہم صرف یعنی اسیسمنٹ ہی کر سکتے ہیں، اندازے لگا سکتے ہیں، اسپیکولیشنز کر سکتے ہیں، لیکن جہاں تک مسلم دنیا کا تعلق ہے اس سے کوئی بھی ایسی امید نہیں رکھنی چاہیے کہ مسلم دنیا کھڑی ہوگی، اور نتیجہ اس کا آپ نے دیکھ لیا ہے گزشتہ چند دہائیوں میں، سالوں میں، کہ فلسطین کے حالات دیکھ لیجئے جو آج ہیں، کشمیر کے حالات دیکھ لیجئے، بوسنیا دیکھ لیجئے، چیچنیا دیکھ لیجئے، عراق، افغانستان اور پاکستان، میں یہ ساری مثالیں بار بار دیکھ رہا ہوں۔ تو اسی وجہ سے ہمیں چاہیے ایک حل ایک ہی نظر آتا ہے۔ میں بڑے عرصے سے اکثر جو مسلم دنیا کے فارن منسٹرز یا میرے کاؤنٹر پارٹس ہوتے تھے میں ان کو کہا کرتا تھا کہ ہماری بہت سخت ضرورت ہے کہ نیٹو کی طرح کا ایک مسلم الائنس ویری رائٹ جی۔ شمشاد احمد خان صاحب، جس طرح ابھی راجہ ناصر عباس صاحب نے بھی فرمایا کہ اتنا کوئی بینک نہیں کرنا چاہیے، لیکن اگر آپ نے جس طرح بات کی کہ ابھی ہمیں سبق سیکھ لینا چاہیے کہ اسرائیل جو ہے اگر اس کو باقاعدہ کوئی جن بنا کر دکھا بھی رہا ہے تو وہ کوئی اتنی بڑی شے ہے نہیں، اور دس ہیز پروون کہ جس طرح ابھی جو 7 اکتوبر کے جو واقعات ہوئے اور جو اب تک چل رہے ہیں، لیکن اب ایک بڑا اسٹرانگ ریئیکشن آ رہا ہے۔ آفٹر آل جو بھی ہے ایک باقاعدہ بہت بڑی ملٹری پاور تو نہیں نظر آ رہی ہمیں فلسطینیوں کے پاس۔ تو آپ آنے والے دنوں میں کس طرح دیکھ رہے ہیں کہ ہاؤ دس کین بی مطلب اس چیز سے نپٹا کیسے جائے گا؟ روایت ہے ہمارے ہاں یونائٹڈ نیشنز کی، اس سے اب تک ہمیں یہ احساس ہو جانا چاہیے کہ یونائٹڈ نیشنز از نو لانگر دی فائنل آربٹر آن سالونگ دی گلوبل ایشوز۔ یعنی اب آپ دیکھ لیجئے کہ اسرائیل پر جتنی بھی ریزولوشنز اڈاپٹ ہوئی ہیں ان پر کسی پہ عمل نہیں ہوا ہے، اور لاکھوں فلسطینی عوام جو ہیں، لوگ جو ہیں، وہ اپنے گھروں سے باہر ابھی تک زندگی گزار رہے ہیں اور اپنے فلسطین واپس نہیں جا سکتے۔ تو اس سلسلے میں کئی ریزولوشنز اڈاپٹ ہو چکے ہیں یونائٹڈ نیشنز میں، اور ابھی تک کوئی عمل نہیں ہوا، اور ان کے مطابق یہی ہے کہ اسرائیل کو ودرا کرنا پڑے گا 1967 کے بارڈرز تک، جو انہوں نے مقبوضہ علاقے ہیں سب خالی کر کے، تو فلسطینی جو ہیں ایک ریاست ہے وہ وجود میں آنی چاہیے، اور جس کا دارالخلافہ بھی القدس ہوگا، تو تب امن آئے گا، مستقل امن جو ہے۔ اور اس کے لیے کوئی یہ نہیں کہ کوئی پلان کی ضرورت ہے، یہ سب خاکے، سب ریزولوشنز یونائٹڈ نیشنز نے اڈاپٹ کیے ہوئے ہیں، یونائٹڈ نیشنز کی جنرل اسمبلی نے، یونائٹڈ نیشنز کی سلامتی کونسل نے، اور ہم پاکستان ایک چونکہ لیڈنگ مسلم ملک ہے تو ہم نے ہمیشہ فلسطینی کاز کی سپورٹ کی ہے، اور ہم نے ہمیشہ یہی کہا ہے کہ یونائٹڈ نیشنز کی سب ریزولوشن جو ہیں ان پر عمل ہونا چاہیے، اور جو 2 ریاستوں کی بات ہوتی ہے یہ اس عرب پیس پلان کا بھی حصہ ہے جو کہ 2002 میں جو بیروت انیشیٹو کہلاتا ہے، جو کراؤن پرنس عبداللہ نے ایک باقاعدہ پیس پلان بنایا تھا جس کے مطابق اسرائیلی ودرال ہونی تھی فرام آل عرب ٹیریٹریز آکوپائڈ سنس 1967، اور ان اجازت ہو تاکہ پیلسٹینینز اپنے واپس آ سکیں، ریفیوجیز ٹو اسرائیل ان ریٹرن فار ریکگنیشن آف اسرائیل اور نارمل ریلیشن۔ یعنی مقصد یہ ہے کہ سارے خاکے پلانز موجود ہیں، لیکن ان پر عمل اس وقت ہوگا جب اقوام متحدہ کی بڑی طاقتیں مجبور کریں گی اسرائیل کو۔ بدقسمتی یہی ہے کہ امریکہ نے شے دے رکھی ہے، بالکل اسی طرح جس طرح امریکہ نے انڈیا کو شے دے رکھی ہے کشمیر پر، اسی طرح امریکہ نے اسرائیل کو شے دے رکھی ہے فلسطین پر، اور بلکہ امریکہ نے اس کے زمانے میں، میرا خیال ہے ٹرمپ کے زمانے میں تھا یا کس کے زمانے میں، کہ القدس کو اسرائیل کا
दारुल-खिलाफा तस्लीम कर लिया जेरूसलम को। जी। तो ये बातें अमेरिका की जो शय है उसकी वजह से अब तक एम्बोल्डन होता गया है। और अब जो फलस्तीनियों ने जो एक हौसला दिखाया है, इसने न सिर्फ ये कि दुनिया को हैरान कर दिया है बल्कि मुस्लिम दुनिया को भी एक तरह से सिग्नल दिया है कि तुम लोग किसी काम के नहीं हो। और बदकिस्मती ये है कि वो ममालिक जो बहुत अमीर हैं, जो उस अमारत के बावजूद उन्होंने फ़लस्तीनियों को मदद नहीं की, बल्कि फ़लस्तीनियों के ख़िलाफ़ जो इसराइल है उसके साथ पींगे भराकर इसराइल को हौसला दे दिया है, जिसकी वजह से हम आज की सिचुएशन से दो चार हैं। सही। तो मकसद मेरा कहने का यही है कि अब वक्त आ गया है कि कम से कम 5-6 ममालिक जो हैं इस्लामी दुनिया के बड़े, उसमें मैं नाम लूँगा ईरान है, पाकिस्तान है, तुर्की है, सऊदी अरब है, मलेशिया है, इंडोनेशिया है, इजिप्ट है। 7 ममालिक हैं और इन ममालिक को इकट्ठे होकर, और चूंकि पाकिस्तान और तुर्की और मलेशिया, इंडोनेशिया साइंस और टेक्नोलॉजी के हवाले से बहुत आगे हैं, तो हम एक ऐसा फ्रेमवर्क बनाएं अपना मुस्लिम दुनिया के लिए। कोई दुनिया एग्रेशन की बात नहीं है, एक हिफाजती अलायंस होना चाहिए जिसका मकसद हो दुनिया में अमन को मजबूत करना। सही। और अमन को मजबूत करने के लिए यही है कि बैलेंस ऑफ पावर जरूरी है उसके लिए। बिल्कुल बिल्कुल सही फरमाया शमशाद साहब के, ठीक है।